आज मेरे लिए एक और खुशी की बात है यहाँ आने के अलावा। यहाँ आके मैं बहुत खुश होता हूँ। आपको मालूम है कि मुझे एक जवान ने वेलकम किया है, सो थैंक यू बेटा, और खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। आज लेंट का तीसरा इतवार है और ये मामूल रहा है हमारा कि हम सीजन के एतबार से खुदावंद के कलाम पर नजर करते हैं। तो आज मेरे साथ देखिएगा मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, उसका 9वां बाब और उसकी 14वीं आयत से लेकर 17वीं आयत तक। मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, उसका 9वां बाब, उसकी 14वीं आयत से लेकर 17वीं आयत तक। खुदावंद के कलाम में लिखा है, उस वक़्त यूहन्ना के शागिर्दों ने उसके पास आकर कहा, क्या सबब है कि हम और फरीसी तो अक्सर रोज़ा रखते हैं और तेरे शागिर्द रोज़ा नहीं रखते? यस्सु ने उनसे कहा, क्या बराती जब तक दुल्हा उनके साथ है मातम कर सकते हैं? मगर वो दिन आएंगे कि दुल्हा उनसे जुदा किया जाए, उस वक़्त वो रोज़ा रखेंगे। कोरे कपड़े का पैबंद पुरानी पोशाक में कोई नहीं लगाता, क्योंकि वो पैबंद पोशाक में से कुछ खींच लेता है और वो ज्यादा फट जाती है। और नई मैं पुरानी मशकों में नहीं भरते, वरना मशकें फट जाती हैं और मैं बह जाती है और मशकें बर्बाद हो जाती हैं, बल्कि नई मैं नई मशकों में भरते हैं और वो दोनों बची रहती हैं। आमीन। मैंने जैसे पहले कहा कि लेंट का तीसरा इतवार है, हम लेंट के हवाले से एक हवाले पर गौर करने जा रहे हैं। आज हम देखेंगे कि एक छोटी सी बहस कैसे एक बड़े मसले को जन्म देती है, और इन्हीं दो हिस्सों में मैं इस कलाम को बांटूंगा। एक छोटी सी बहस से हम शुरू करेंगे और फिर हम देखेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह उस बड़े मसले तक हमें लेकर कैसे जाते हैं जो कि इस बहस में छुपा हुआ था। लेकिन इससे पहले कि मैं ये करूं, मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूं। 3 चीजें, दुल्हा, नई पोशाक और पुरानी मैं, इनमें क्या कदर मुश्तरक है? दुल्हा, नई पोशाक, पुरानी मैं। जी, कोई भी शादी, जरूरी नहीं काना है गलील की शादी। और शादी में क्या होता है? शादी खुशी देती है, शादमानी देती है। इस चीज को जरा अपने दिमाग में कहीं ना कहीं स्टोर कर लें थोड़ी देर तक, क्योंकि मैं इसकी तरफ वापस आऊंगा। दुल्हा, नई पोशाक और पुरानी मैं। अब अगर आज के हवाले पर हम गौर करें तो मैंने जैसे पहले बताया, एक छोटा सा मसला, एक छोटी सी बहस और फिर एक बड़ा मसला। उस वक़्त यूहन्ना के शागिर्दों ने उसके पास आकर कहा, क्या सबब है कि हम और फरीसी तो अक्सर रोजा रखते हैं और तेरे शागिर्द रोजा नहीं रखते? बड़ा मासूमाना सा एक सवाल है जो यूहन्ना के शागिर्द खुदावंद यीशु मसीह से कर रहे हैं। तो इससे पहले कि हम सवाल पर गौर करें, हम ये देखते हैं कि सवाल करने वाले कौन हैं। यहां लिखा है कि वो यूहन्ना इस्तिबागी के शागिर्द हैं। यूहन्ना पुराने अहद का आखिरी नबी है और वो तारीख के उस मकाम पर खड़ा है जहां पुराना अहद खत्म हो रहा है और नया अहद तुलू हो रहा है। इससे बेहतर जगह मेरा नहीं ख्याल और कोई हो सकती है कि वो दोनों अहदों को देख रहा है। वो एक पुराने अहद को रिप्रेजेंट कर रहा है और उसकी तरफ इशारा कर रहा है जो एक नया अहद लाने वाला है। सो अ वेरी क्रिटिकल जंक्चर इन द ह्यूमन हिस्ट्री। बड़ा खूबसूरत मकाम है यहां पर जहां पर यूहन्ना खड़ा है। अब यूहन्ना का और यीशु का आपस में ताल्लुक है। ना सिर्फ वो
नए अहद का नकीब है। वो बता रहा है कि एक नया अहद आने वाला है, बल्कि वो उस अहद के लाने वाले के लिए रास्ता भी हमवार कर रहा है। वो कहता है मेरे बाद जो आता है वो मुझसे ज्यादा जोरावर है, मैं तो इस लायक भी नहीं कि झुककर उसकी जूती का तस्मा खोल सकूं, क्योंकि मैंने तो तुम्हें पानी से बपतिस्मा दिया, वो तुमको रूह कुद्स से बपतिस्मा देगा। खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत के पहले साल में खुदावंद और उनके शागिर्द यरदन दरियाए उर्दन के इर्द गिर्द खिदमत करते थे, और आपको मालूम है कि खुदावंद यीशु मसीह का बपतिस्मा भी वहीं पर हुआ और यूहन्ना और उसके शागिर्द भी वहीं पर खिदमत किया करते थे। तो जाहिर है कंपटीशन तो होगा। आसे पासे 2 चर्च खुल गए, तो एक नुकसान हम भी उठा रहे हैं ना साथ में चर्च खुलने का। तो लड़ाई हो गई, बहस छिड़ गई खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों में और यूहन्ना के शागिर्दों में। और मसला क्या था कि ये हमसे ज्यादा बपतिस्मे देते हैं, हालांकि यूहन्ना खुदावंद यीशु मसीह की तरफ खुद इशारा कर चुका था कि देखो खुदा का बर्रा जो जहां का गुनाह उठा ले जाता है। लेकिन क्या हुआ कि वहां पर एक मसला खड़ा हो गया। अब यीशु और यूहन्ना हैं दोनों, एक तरफ यूहन्ना है, दूसरी तरफ यीशु है। दोनों हलीम हैं, दोनों नहीं चाहते बहस मुबासा हो। तो यीशु ने सोचा, जो बड़ा था, यीशु ने सोचा कि मैं ये जगह छोड़ दूं। और यूहन्ना 3 बाब में हम पढ़ते हैं कि यीशु अपने शागिर्दों को लेकर गलील चले गए, और यूं उनकी खिदमत का दूसरा साल शुरू हो गया। मेरे साथ देखिएगा यूहन्ना 3 बाब, और यहाँ पर वो सारी तफसील मौजूद है जो अभी मैंने मुख्तसरन आपके सामने रखी थी। 3 बाब और उसकी 29वीं और 30वीं आयत में आपके सामने पढ़ रहा हूं। ये यूहन्ना है, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला है, यूहन्ना इस्तिबागी है, जो कह रहा है जिसकी दुल्हन है वो दुल्हा है। मगर दुल्हा का दोस्त जो खड़ा हुआ उसकी सुनता है, दुल्हा की आवाज से बहुत खुश होता है, बस मेरी ये खुशी पूरी हो गई। जरूर है कि वो बढ़े और मैं घटूं। मेरा अहद खत्म हो गया, नया अहद आ गया, नए अहद का लाने वाला आ गया, नए अहद का जामिन आ गया। अब जरूर है कि मैं घटता चला जाऊं और वो बढ़ता चला जाए। लेकिन मिसाल क्या दे रहा है यूहन्ना? जिसकी दुल्हन है वो दुल्हा है। मैं तो बराती हूं, मैं तो दूल्हा का दोस्त हूं, लेकिन उसकी शादी में आने से खुश हूं। मैंने अभी थोड़ी देर पहले पूछा था ना कि शादी का क्या ताल्लुक है, शादी में क्या चीज होती है, तो आप सब ने कहा कि खुशी होती है, शादमानी। वो कहता मैं बड़ा खुश हूं, मैं इस शादी में शरीक हूं। दुल्हा अपनी दुल्हन को लेने के लिए आ गया। अब यही बात यीशु कर रहे हैं मत्ती 9 बाब, वो भी दुल्हे की बात कर रहे हैं, वो भी बरातियों की बात कर रहे हैं। खैर, तो यूहन्ना के शागिर्द यह एक सवाल लेकर आए हैं, और शायद सवाल उनके लिए ज्यादा पर्टिनेंट है, ज्यादा अहम है, इसलिए कि उनका उस्ताद, उनका रब्बी जेल में पड़ा हुआ है, वो कैद कर दिया गया है। मत्ती 4:12 में हम इसका हाल अहवाल पढ़ते हैं, वो कैद में है। तो ये मगमूम है, ये गमगीन है, और शायद उसकी रिहाई के लिए रोजा रख रख कर दुआ करते हैं। अब सवाल क्या है? मत्ती 9 बाब का सवाल ये है कि हम और फरीसी तो अक्सर रोजा रखते हैं और तेरे शागिर्द रोजा नहीं रखते। अब फरीसियों का जिक्र आ गया।
اب फरीसी हमें मालूम है खुदावंद के कलाम के पढ़ने से कि नहायत ही कदामत पसंद लोग थे। शरीयत तो अपनी जगह पर वो बुजुर्गों की रिवायात का भी बहुत पास करते थे। वो रोजे रखते थे, वो खैरात करते थे, वो दुआएं करते थे, लंबी लंबी दुआएं करते थे, और उनको उस जमाने में बड़ा रास्तबाज समझा जाता था। अब इस सवाल का थोड़ा सा बैकग्राउंड भी देख लेते हैं। मत्ती का 9 बाब शुरू होता है एक वाक़े से। खुदावंद यीशु मसीह ने एक मफलूज को शिफा दी। शुरू की 9 बाब की शुरू की आयत आप देखें तो वहां पर उसको शिफा मिल गई, लेकिन शिफा के साथ साथ उसके गुनाह भी माफ हो गए। और यीशु ने यह बता दिया कि मुझे जमीन पर गुनाह माफ करने का इख्तियार भी है। उसकी जिंदगी बदल दी। वो जो खाट पर पड़ा रहता था, अब वो उठकर चल फिर रहा है। उसके बाद मत्ती लिखते हैं कि यीशु ने मुझे बुलाया, एक लावी नाम के एक शख्स को बुलाया जो महसूल लेने वाला था। और मत्ती के बयान के मुताबिक वो अपना सब कुछ छोड़ छाड़ के, अपना कारोबार सब चीजें छोड़ के वो यीशु के पीछे हो लिया, और इतना खुश है कि दावत कर दी। और लिखा है कि बहुत सारे महसूल लेने वाले उसके बिरादरी के लोग भी उस दावत में आए। और वहां पर भी एक छोटी सी बहस हुई, और खुदावंद यीशु मसीह गुनाहगारों के साथ क्यों बैठते हैं, क्यों खाते पीते हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, इन्हीं को तो मैं ढूंढने आया हूं। तंदुरुस्तों को तबीब की जरूरत नहीं होती, बल्कि बीमारों को होती है, इन्हीं को ढूंढने आया हूं। शायद उसी दावत के बीच में कुछ लोग ऐसे भी थे, ये यूहन्ना के शागिर्द, जो एक कोने में बैठे थे। उन्होंने कहा, जी इस खुशी से हमारा कोई ताल्लुक नहीं, हम तो रोजे से आ गए हैं, लेकिन ये जताना चाहते हैं कि वो रोजे से हैं। और यीशु से सवाल कर लिया कि हम और फरीसी तो रोजा रखते हैं, तेरे शागिर्द रोजा नहीं रखते। अब सवाल है रोजे के से मुताल्लिक, कहना क्या चाह रहे हैं, असल में दिल में क्या है कि हम और फरीसी तेरे शागिर्दों से ज्यादा रास्तबाज हैं, इसलिए कि हम रोजे रखते हैं। कहना तो ये भी चाहते होंगे कि तू भी नहीं रखता, तुझसे भी हम ज्यादा रास्तबाज हैं, लेकिन शायद एहतरामन कह नहीं पाए। तो क्या दिखाना चाहते हैं? हाँ जी, हम ज्यादा रास्तबाज हैं इसलिए कि हम रोजे रखते हैं, और तेरे शागिर्द रोजे नहीं रखते। अब ये रोजे का सारा स्यापा जो था, ये कहां से शुरू हुआ? खुदा ने शरीयत में, और शरीयत में क्या, पूरे कलाम में खुदा ने सिर्फ साल में एक रोजा मुकर्रर किया, एक। ठीक है, कितने लोगों को यह बात पता थी? एक को एक रोजा खुदा ने मुकर्रर किया शरीयत में, और वो रोजा रखा जाता था योम कफारा पर, योम किपुर पर, जिस दिन सरदार काहिन उम्मत के गुनाहों का कफारा देता था। उस दिन पे ये रोजा रखा जाता था। और जरा देख लें इसका बयान, एहबार की किताब उसका 16वां बाब और उसकी 29वीं आयत से। एहबार शरीयत की किताबों में से उसका 16वां बाब और उसकी 29वीं आयत से, ये तुम्हारे लिए एक दायमी कानून हो कि 7वें महीने की 10वीं तारीख को तुम अपनी अपनी जान को दुख देना। यहां पर जो इब्रानी लफ्ज इस्तेमाल हुआ है वो है सौम, जो कि अरबी में भी आ गया
اور اردو میں بھی آ گیا صوم. کہتے ہیں نا ہمارے ہاں صوم و فلانا جو ہے بڑا صوم و صلات کا پابند ہے، یعنی نمازیں بھی پڑھتا ہے اور روزے بھی رکھتا ہے. تو جس کا ترجمہ کیا گیا تم اپنی اپنی جانوں کو دکھ دینا، تو پرانے عہد نامہ میں روزے کا چولی دامن کا ساتھ ہے ماتم سے، دکھ دینے سے. ٹھیک ہے. اور اس دن کوئی خواہ وہ دیسی ہو یا پردیسی جو تمہارے بیچ بود و باش رکھتا ہو کسی طرح کا کام نہ کرے. سبت کے طور پہ منانا ہے، کیونکہ اس روز تمہارے واسطے تم کو پاک کرنے کے لیے کفارہ دیا جائے گا، سو تم اپنے سب گناہوں سے خداوند کے حضور پاک ٹھہرو گے. تو اپنے جان کو دکھ کیوں دینا؟ کم از کم شرمندگی کا اظہار کر دینا کہ ہم اپنے گناہوں پر نادم ہیں. تو جب کاہن تمہارے گناہوں کا کفارہ دے گا تو میں تمہارے گناہوں کو معاف کر دوں گا. تو پرانے عہد نامہ میں جو روزے کا کانسیپٹ ہمیں نظر آتا ہے وہ ہے دکھ دینے کا، ماتم کا. یعنی کپڑے اتارو، ٹاٹ پہنو، زمین پر بیٹھو، مٹی میں سر میں خاک ڈالو، راکھ ڈالو، شکل بدصورت بنا لو کہ ہم روزے سے ہیں. خدا نے کہا تھا ندامت کے طور پر، گناہوں پر ندامت کے طور پر روزہ رکھنا ہے. تو کتنے روزے تھے؟ ایک. اور وہ کب سے کب تک؟ شام کو سورج ڈھلنے سے اگلے دن سورج ڈھلنے تک 24 گھنٹے کا روزہ ہوتا تھا، یوم کفارہ پر ہوتا تھا. ٹھیک ہے. بعد میں بہت سارے روزے اس میں شامل ہو گئے. جیسے مردکی نے اعلان کروایا تھا جب موت منڈلا رہی تھی بنی اسرائیل کے سر پر، مردکی نے 3 دن کے روزے کا اعلان کروایا تھا جو بنی اسرائیل نے رکھا. بعد میں وہ بھی یہودیوں کے کیلنڈر میں شامل ہو گیا اور یوں روزے 4 ہو گئے. یسوع مسیح کے زمانے تک آتے آتے لوگ سال میں 104 روزے رکھتے تھے. فریسی خاص طور پر ہفتے میں 2 دن روزہ رکھتے تھے، پیر کو اور جمعرات کو. اور اس دن یروشلم میں منڈی لگتی تھی، تو وہ روزے کا لباس پہن کے، یونیفارم پہن کے، بال بکھیر کے، شکل مغموم بنا کر وہ نکل جاتے تھے تاکہ لوگ دیکھ سکیں کہ او ہو جناب روزہ دار تشریف لا رہے ہیں، کتنے بڑے راست باز ہیں یہ. تو انہوں نے کہا اگر ایک روزہ ہمیں خدا سے ملا سکتا ہے، ہمارے گناہوں کو بخشوا سکتا ہے، تو پھر 104 روزے تو ملٹیپلائڈ بائی 104 تو پھر پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. تو پرانے عہد نامہ میں لوگوں نے یہ سمجھنا شروع کر دیا کہ روزہ راست بازی کی علامت ہے. ایک بات یاد رکھیے گا، پرانے عہد کا روزہ ماتم کے ساتھ منسوب ہے. یسوع نے کیا کہا تھا متی 6 باب میں؟ یسوع نے کیا کہا تھا؟ منہ دھو، بال بنا، کوئی تیری شکل دیکھ کے نہ بتا سکے کہ تو روزہ دار ہے. تو یسوع نے اس کانسیپٹ کو بالکل الٹا کر دیا، بدل دیا. انہوں نے کہا نو یونیفارم نیڈڈ، ہے نا، کوئی ماتم کی ضرورت نہیں ہے. روزہ رکھنا ہے تو پھر بالکل نارمل روٹین کے مطابق چلنا. اب یہاں پر سوال ہو گیا کہ ہم تو روزہ رکھتے ہیں تیرے شاگرد، ہم تو ماتم کرتے ہیں تیرے شاگرد ماتم نہیں کرتے، تو لہٰذا ہم تیرے شاگردوں سے زیادہ راست باز ہیں کیونکہ ہم اتنے بہت سارے روزے رکھتے ہیں، تیرے شاگرد روزے نہیں رکھتے. اور یسوع جو تھا نا، he was a very unconventional man، وہ خامخواہ لوگوں کو پرووک کرتا تھا. حکم یسوع نے ہی دیا ہوگا نہیں رکھنا روزہ، نہیں رکھ رہے تھے شاگرد. اب
असल मसले की तरफ यसु तवज्जो दिलाने की कोशिश कर रहे हैं। और अगली आयत जो हैं 15वीं आयत से लेकर 17वीं आयत तक, वहां पर हमें यसु का जवाब मिलता है और उसके दो हिस्से हैं। पहले हिस्से में यसु अपना तारुफ करवाते हैं, ठीक है, मैं कौन हूं, और दूसरे हिस्से में वो अपनी ऑफर का, कि मैं लाया क्या हूं, उसका तारुफ करवाते हैं। ठीक है जी, मेरे साथ हैं सब हैं? अच्छा, कुछ गमगीनी सी छा गई थी, मैंने कहा पता नहीं क्या हो है। बेटे ने कहा भी था थोड़ा मुस्कुराएं। रोजा रख के तो नहीं आए ना? ठीक है। अच्छा जी, अब उस बहस से हम बड़े मसले की तरफ जा रहे हैं। यस्सु दो तरह से उसको एक्सप्लेन करते हैं। पहले वो अपना तारुफ कराते हैं, वो कहते हैं अच्छा ये अगर मसला है, ये इस बात पे बहस करनी है तो पहले जान लो कि मैं कौन हूं, और फिर मैं तुम्हें ये बताऊंगा कि मैं क्या लेकर आया हूं, मेरी प्रोडक्ट क्या है, मेरी ऑफर क्या है। तो यस्सु क्या कह रहे हैं? मत्ती 9 बाब यस्सु ने उनसे कहा, क्या बराती जब तक दुल्हा उनके साथ है मातम कर सकते हैं? मगर वो दिन आएंगे कि दुल्हा उनसे जुदा किया जाएगा, उस वक्त वो रोजा रखें। यूहन्ना ने क्या कहा था? अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था कि दुल्हन किसकी है? दुल्हा की। मैं तो दोस्त हूं दुल्हा का, मैं बड़ा खुश हूं, मैं शादी में आया हूं। ठीक है। यस्सु ने कहा पहले मुझे जान लो, मैं कोई पुराने अहद का नबी नहीं हूं, मैं कोई अच्छी तालीम देने वाला उस्ताद भी नहीं हूं। मैं कौन हूं? मैं दुल्हा हूं। ये पहचान लो पहले, फिर सारी चीजें अपनी जगह फिट बैठती रहेंगी। दुनिया के तमाम मज़ाहिब एक तरफ और मसीहत दूसरी तरफ। मसीहत मजहब नहीं है, मसीहत एक रिश्ता है। और रिश्ता किसके साथ? किसके साथ? दुल्हे के साथ। हम उसकी दुल्हन है। यस्सु ने कहा मैं वो लिस्ट नहीं लेके आया कि ये करना है, ये नहीं करना, ऐसा करोगे तो ये हो जाएगा, ऐसा करोगे तो वो हो जाएगा। मैं एक नई जिंदगी देने के लिए आया हूं, एक नए रिश्ते में तुम्हें बांधने के लिए आया हूं। और अगर रिश्ते में आ जाओगे तो फिर खुशी है। मैं खुशी लाया हूं, मैं शादमानी लाया। क्या मजहब इंसान को खुश कर सकता है? कर सकता है? क्या हुआ? 613 अहकाम थे तौरात में, खुदा की तरफ से जो मिले 613 हैं। यहूदियों ने बढ़ाते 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 उनकी तादाद हजारों लाखों तक पहुंचा दी। यहां आकर जुआ पड़ा, उसको पूरा करना मुमकिन नहीं था। तो यस्सु ने फिर क्या कहा? मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो, क्योंकि ये जुआ मुलायम है। वो जो तुम्हारे मजहब ने जो इंसानों ने उसमें तरामीम कर रखी थी, वो जो जुआ तुम्हारे ऊपर डाला है वो निहायत भारी है, बहुत सख्त है, उसको उठाना बड़ा मुश्किल है। डिप्रेशन में रहोगे, नाखुश रहोगे, शादमान नहीं हो सकते। और किसी भी मजहब को उठाकर देख लें, यही कुछ है। मसीह क्या कहता? मैं दुल्हा, तुम मेरी दुल्हन, तो फिर मौजा ही मौजा है जी।
اور شادی میں آتے ہیں تو کون کون خوش ہوتا؟ دلہا تو ہوتا ہی ہے، دلہن بھی خوش ہوتی ہے، باراتی بھی تو خوش ہوتے ہیں۔ جتنے لوگ اس شادی میں، کیا کہہ رہا تھا یوحنا، میں تو دلہا کا دوست ہوں، سڑبالا ہوں، میں تو بڑا خوش ہوں۔ یسوع ہمیں شادمانی دینے کے لیے آیا، اور وہ شادمانی آتی ہے اس رشتے سے جو ہمارا اس کے ساتھ ہے۔ اپنی پہلی آمد میں وہ خدا کی بادشاہی کی خوشخبری دینے آیا۔ توبہ کر لو کیونکہ خدا کی بادشاہی نزدیک ہے۔ یوحنا نے بھی اپنی خدمت کا آغاز اسی بات سے کیا، اور خداوند یسوع مسیح نے بھی اپنی خدمت کا آغاز اسی بات سے کیا۔ خدا کی بادشاہی آ چکی ہے، نزدیک ہے، اٹ از ایٹ ہینڈ۔ دوسری دفعہ آئے گا تو کیا ہوگا؟ نہیں، وہ عدالت تو جو ہوگی ہوگی، اس کے بعد کیا ہوگا؟ دلہن جائے گی نا جی پیا گھر کہ سورے جانا ہے، بڑا فرق ہے ان دونوں۔ تو وہ خوشی دینے آیا، اس نے کہا میں کوئی تمہاری طرح پرانے عہد نامے کا پیغمبر نہیں ہوں، میں کوئی بوجھ ڈالنے والا نبی نہیں ہوں، میں کون ہوں؟ میں دلہا ہوں۔ اور شاید اس نے یہ بھی ان کو کہا ہو کہ تمہارے استاد نے بھی مجھے دلہا ہی کہا تھا، میں وہی دلہا ہوں، اور میں اپنے کلیسیا کو اپنے ساتھ رشتے میں باندھنے کے لیے آیا ہوں، منگنی ہو گئی ہے نا؟ تو پھر لینے وہ آئے گا اور وعدے کے مطابق لے کر جائے گا۔ وہاں روزے رکھیں؟ کیوں؟ دلہا ساتھ ہے تو پھر خوشی ہے۔ یسوع کہہ رہا ہے کہ جب دلہا یہاں پر ہے، ہمارے ساتھ ہے، تو پھر روزے رکھنے کی ضرورت نہیں۔ اس لیے روزہ نہیں رکھنا کہ میرا پڑوسی روزے رکھ رہا ہے، 96% لوگ روزے رکھ رہے ہیں، فلانا نے کہا تھا روزہ رکھنا ضروری ہے۔ خداوند کہتا ہے بے موقع روزہ رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ مسیحی روزہ ایک اسپرچول ڈسپلن ہے، ایک روحانی ڈسپلن ہے۔ دیکھیں ہماری روحانی زندگی کبھی بھی یوں نہیں چلتی۔ مجھ سے بڑے بڑے ایماندار بیٹھے ہیں، ان کو پتا ہے کہ یہ روحانی زندگی ہمیشہ رولر کوسٹر کی طرح ہوتی ہے۔ کبھی جب آپ اوپر ہوتے ہیں یہ روح کی طاقت میں بالکل ایسے ہوتے ہیں کہ بس اڑنے کی دیر رہ جاتی ہے، اندر سے دعائیں بھی نکل رہی ہیں، حمد بھی نکل رہی ہے، گیت بھی زور زور سے گا رہے ہیں، چرچ بھی آنے کو دل کر رہا ہے، ایمانداروں کے ساتھ رفاقت بھی رکھ رہے ہیں۔ کب؟ جب آپ اپنے آپ کو روحانی طور پر سورما محسوس کر رہے ہیں۔ لیکن پھر ایک ایسا وقت آتا ہے کہ آپ ٹرف میں چلے جاتے ہیں، آپ کو لگتا ہے صحرا میں آ گیا ہے نا، خشکی ہے ہر طرف، آنسو بھی نہیں نکل رہے، دعا کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ نہیں؟ یہ تجربہ ہے نا، اندر سے حمد نہیں نکلتی۔ کیوں؟ اس لیے کہ دلہا سے دور ہو گئے ہیں۔ تو یسوع نے کہا جب دلہا سے دور ہو گئے تو رکھو گے روزہ، اور اس وقت رکھو گے تو فائدہ ہوگا، لیکن بے موقع روزہ رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ جی کس وقت سے کس وقت تک روزہ رکھیں؟ اور چونکہ جو ہمارا پریڈومیننٹ ریلیجن ہے اس ملک کا، ہم ان کو دیکھ کر ان کا رنگ پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں نا۔ ان کا روزہ خدا کے لیے ہے، وہ روزہ رکھ کے اپنے خدا پر احسان جتاتے ہیں۔
हमारा रोजा हमारे लिए। 3 स्पिरिचुअल डिसिप्लिन है ना मत्ती 6 के मुताबिक, देना, रोजा और दुआ। यीशु ने कहा रोजा तुम्हारे लिए है, उसका खुदा से कोई ताल्लुक नहीं। हाँ, जब खुदा से दूरी महसूस करो तो रोजे रख लिया करो। तरीका भी बता दिया। तो मैं लोगों को ये कहता हूं कि जरूरत आपकी है, आप डिटरमिन करें कितना रोजा, कितना लंबा रोजा आपको चाहिए। खाते आप उतना ही हैं जितनी भूख होती है ना। वैसे हम तो उससे ज्यादा ही खाते हैं, उतना ही खाते हैं ना जितनी भूख होती है। माएँ फिर भी लगी रहते हैं, थोड़ा और खा ला, थोड़ा और खा ला। माँ का दिल नहीं भरता, बच्चों का पेट भर जाता है, माँ का दिल कभी बच्चों को खिला खिला के नहीं भरता। तो फिर अगर मेरी जरूरत है रोजा, तो मुझे पता है कि मुझे दिन में 8 घंटे निकालने हैं, 12 निकालने हैं, 24 निकालने हैं, या मुझे 3 दिन का रोजा चाहिए, मुझे 7 दिन का रोजा चाहिए, क्योंकि वो मेरी जरूरत है। यीशु ने क्या कहा? जब तक दुल्हा बरातियों के साथ है उनको रोजा रखने की, हाँ, वो दिन आएंगे। यीशु पकड़वाया गया, मसलूब हो गया, खाने की होश रही शागिर्दों को नहीं थी ना, खौफ भी था, डर भी है, दरवाजे बंद करके बैठे हैं, खाने को दिल भी नहीं चाह रहा है। तो यीशु आया ईस्टर की शाम मिलने के लिए, देखा तुम्हारे पास खाने के लिए कुछ है? तो यीशु ने आके रोजा खुलवाया। फिर कलीसिया हर बात पे रोजा रख लेती, इब्तिदाई कलीसिया। किसी को भेजना है मिशन पर तो रोजा रख लिया, किसी को चुनना है किसी काम के लिए तो रोजा रख लिया ना, किसी मकसद के तहत। खुदावंद यीशु मसीह की बात का लुब्बे लुबाब ये है कि बेवजह, बेमौका, बेमहल रोजा किसी काम का नहीं है। ठीक है, कॉन्सेप्ट फर्क है हमारा और हमारे जो हमसे बड़े हैं उनका। वो खुदा को खुश करने के लिए रोजा रखते हैं, हम अपनी रूहानी बालिदगी के लिए रोजा रखते हैं। तो हमें पता होना चाहिए कि हमें कितना रोजा रखना है। अच्छा, लोग मायूस हो जाते हैं मेरा जवाब सुन के। उनको चाहिए कि नहीं जी इस वक्त से लेकर इस वक्त तक रोजा रखना है। लेकिन इसी शरीयत से तो यीशु ने हमें आजाद कराया ना, हमारे दुल्हा ने हमें आजाद कराया। अच्छा जी, जो दुल्हन होती है वो जदों सौरे जाती है तो उसका अपना घर छोड़ना है ना, उसको अब नए तरीके से रहना है। तो पहले यीशु ने पहले हिस्से में अपने जवाब के ये बता दिया कि वो कौन है ना, मैं कौन हूं। तो जवाब क्या है? मैं दुल्हा हूं। बिल्कुल सही, ठीक है। तो जब तक दुल्हन अपने दुल्हा के साथ है तो सुहागन है, खुश है, कादियां फिक्रा है कि नहीं है। अब वो कह रहा है कि मैं लेके क्या आया हूं, है ना, अब अपनी प्रोडक्ट भी तो बताऊं ना। वो कहता है, 2 मिसालें देता है, 2 तमसीलें सुनाता है वो यहाँ पर। वो कहता है कोरे कपड़े का पैबंद पुरानी पोशाक में कोई नहीं लगाता, क्योंकि वो पोशाक में से कुछ खींच लेता है और वो ज्यादा फट जाती है। और नई मैं पुरानी मशकों में नहीं भरते, वरना मशकें फट जाती हैं और मैं बह जाती है और मशकें बर्बाद हो जाती हैं, बल्कि नई मैं नई मशकों में भरते हैं और वो दोनों बची रहती हैं। 2 मिसालें रोजमर्रा जिंदगी से खुदावंद यीशु मसीह दे रहे हैं।
چلیں مجھے یہ بتائیں، رفو گری کو کون کون جانتا ہے؟ رفو کرنے والوں کون کون جانتا؟ رفو کیا ہوتا ہے نا؟ تھوڑے جو میری ایج یا میری ایج سے تھوڑے سے کم ہیں ان کو پتا ہے رفو کیا ہوتا ہے، ہمارے بچوں کو نہیں پتا کہ رفو گری کیا ہوتی ہے۔ میں کراچی میں نیا نیا آیا تھا، میری ایک قمیض تھوڑی سی پھٹ گئی، میں نے پورا کراچی چھان مارا کہ کوئی رفو کرنے والا ہے ادھر کے نہیں ہے، اور وہ مجھے کسی نے تحفہ دیا تھا، وہ قمیض مجھے بڑی عزیز تھی۔ آخر میں بہادر آباد میں جا کے مجھے ایک رفو گر مل گیا، میں نے اس کو دی، اس نے اس کو رفو کر دیا۔ رفو کہتے ہیں کہ جب کپڑا پھٹ جائے یا اس میں کوئی چھید ہو جائے تو اس کو بھرنے کے لیے، اس کی سلائی کرنے کے لیے ایسے طریقے سے کہ پتہ نہ چلے، اس کو رفو کرنا کہتے تھے۔ آج کیوں نہیں کراتے رفو؟ بچوں آپ کو تو پتہ بھی نہیں ہے، ہاں رفو کا نہیں پتا۔ آج کیوں نہیں کراتے؟ اس لیے کہ نیا لے لیں گے، ہے نا، نیا جوڑا آ جائے گا۔ گل احمد زندہ باد، الکرم زندہ باد، نواں آ جائے گا، یہی ہوتا ہے نا۔ لیکن جس زمانے کی بات ہو رہی ہے وہاں کپڑا اتنا آسانی سے نہیں ملتا تھا، اور نہ ہی شفون ہوتی تھی نہ ہی لون ہوتی تھی، کھردرا کپڑا، موٹے سوتر کا بنا ہوا، کاٹن کا۔ دو چیزیں لوگ سنبھالتے تھے سٹور میں جو رکھی جاتی تھی، متی 6 یا 7 بار خزانہ جمع کرنے والی جو باتیں تھی، اس میں یسوع نے کہا تھا 2 چیزوں کا، 2 چیزیں سٹور ہوتی تھیں، ایک اناج اور ایک کپڑے، کیونکہ کپڑا ملتا نہیں تھا اور کپڑا بہت مہنگا تھا، اس لیے کپڑے کی دیکھ بھال کرنی پڑتی تھی، اس کو سٹور کرنا پڑتا تھا کہ کہیں کیڑا نہ لگ جائے، ہے نا، کوئی ٹڈی شڈی کھا نہ جائے کپڑا، چوہوں سے بچا کے رکھنا پڑتا تھا۔ تو سٹور میں 2 ہی چیزیں رکھی جاتی تھی، ایک اناج، اس لیے کہ اناج بھی وہاں کم ہوتا تھا، جو ملک کنعان ہے، اسرائیل کی سرزمین ہے، اتنی زرخیز نہیں ہے، اناج بھی کم ہے اور کپڑا بھی ناپید ہے، اس لیے بچا کے رکھنا ہے۔ اب اگر اس میں کوئی چھید ہو گیا ہے، اب وہ کپڑا بہت دفعہ دھل چکا ہے، اور کاٹن کے کپڑے کی ایک خاصیت ہوتی ہے کہ وہ شرنک ہو جاتا، شرنک ہونے کا تو پتہ ہے کہ نہیں؟ اچھا، میں نے کہا یہ شاید یہ نا، وہ درزی کہتے ہیں نا جی پہلا تو لو پھر لے آنا ساڈے کو، تھوڑا نہ جائے کپڑا، شرنک ہو جاتا ہے کاٹن، ٹھیک ہے۔ اب اگر یسوع کہہ رہے ہیں اس میں اس جو شرنک ہوا کپڑا ہے، پرانا ہے، اس پہ آپ نے نئے کپڑے کا پیوند لگا دیا، پیوند کا مطلب ہوتا ہے ٹاکی لا لئی تسی، ہیں جی۔ اب جب وہ دھلے گا تو ایک کپڑا تو شرنک ہو چکا ہے، دوسرا جو ٹاکی لگی ہے وہ ابھی شرنک نہیں ہوئی، جب وہ شرنک ہوگی تو وہ اس کپڑے کو بھی کھینچ لے گی، اور وہ شگاف، وہ ہول زیادہ بڑا ہو جائے گا، نقصان ہو گیا، نیا کپڑا بھی ضائع ہو گیا اور پرانی پوشاک بھی ضائع ہو گئی۔ پھر یسوع نے کہا کہ نئی مے کو پرانی مشکوں میں نہیں رکھتے۔ اس زمانے میں شاید شیشے کی بوتلیں اتنی عام نہیں تھی یا تھی نہیں، آج کل تو جو مے ہوتی ہے وہ شیشے کے بوتلوں میں آپ کو ملتی ہے۔ پرانے زمانے میں مشکیزے بنائے جاتے تھے، جی کسی کو یاد ہے ایک زمانے میں ماشکی ہوا کرتے تھے؟ ابھی بھی ہیں ان کے پاس مشکیں بھی ہیں؟ چلو آئندہ کبھی تصویر اتار کے ہمارے بچوں کو دکھا دینا۔ وہ کیا کرتے تھے؟ وہ بکری یا بکرے کی سکن کو لے کر
اس کو سی لیتے تھے، اس کو پورا اتارا جاتا تھا، اس کو سی لیا جاتا تھا، جہاں پر اس کی ٹانگیں ہوتی تھیں ان جگہوں کو بند کر دیا جاتا تھا، تو صرف گردن کی جگہ سے ان میں کچھ انڈیلنے یا نکالنے کی جگہ ہوتی تھی چمڑے کی، اور ان کے اندر میں ڈال دی جاتی تھی، اسٹور کر دیا جاتا تھا۔ انگور کا سیزن تو کچھ مہینوں کا ہوتا ہے نا، تو جب میں بنائی جاتی تھی اس کو اسٹور کیا جاتا تھا، اور وہ تو آپ نے سنا ہی ہوگا، جتنی پرانی ہو اتنی اچھی ہوتی ہے۔ اب انگور میں بہت زیادہ چینی ہوتی ہے، شوگر لیول اس میں بہت زیادہ ہوتا ہے، اور جس چیز میں بھی چینی ہوگی اس میں فرمنٹیشن ہوتی ہے۔ فرمنٹیشن کو اردو میں کیا کہتے ہیں مجھے؟ ہاں جی، خمیر اٹھتا ہے اس کے اندر، یس، یا اٹھایا جاتا ہے، یسٹ بھی شامل کیا جاتا ہے۔ تو جب خمیر اٹھتا ہے تو کاربن ڈائی آکسائڈ بنتی ہے، اور اب مشک بند ہے اوپر سے، اندر میں بھری ہوئی ہے، جب گیس بنے گی تو کہاں جائے گی؟ اس نے اندر ہی رہنا ہے۔ تو کیا ہوتا تھا؟ دباؤ پڑتا تھا مشک کے دیواروں پر، دباؤ پڑتا تھا، وہ جتنا ان میں لچک ہوتی تھی وہ اتنا پھیل جاتی تھی۔ اب اندر میں بھی ہے اور گیس بھی ہے، ٹھیک ہے؟ ایک دفعہ تو یہ ہو گیا، وہ میں بھی آپ نے پی لی۔ اب اگلے سیزن میں اگر آپ نے نئی میں اسی مشک میں ڈال دی ہے تو کیا ہوگا؟ اب جتنا وہ پھیل سکتا تھا وہ پھیل چکا ہے چمڑا۔ اب اگر میں ڈالیں گے نئی اور اس کے اندر فرمنٹیشن ہوگی اور گیس بنے گی تو وہ پھر پریشر ڈالے گی۔ اب اتنی جان نہیں ہے مشک میں، پہلے تو نہیں تھی، تو کیا ہوگا؟ یسوع نے کہا دوہرا نقصان ہے، مشک بھی پھٹ جائے گی اور میں بھی بہہ جائے گی۔ اب یسوع کے کہنے کا مطلب کیا ہے ان دو تمثیلوں سے؟ دونوں تقریباً ایک ہی جیسی۔ اس نے کہا میں تو دلہا ہوں، جو میں لایا ہوں وہ بھی نیا ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے؟ وہ بالکل ہی نیا ہے، جو میری آفر ہے اٹ از نیو، رادر نیو۔ اب اگر آپ پرانے پہ چلنا چاہیں گے اور کوشش کریں گے کہ نئے کو بھی اپنا لیں تو یہ میل اچھا نہیں ہے۔ پوشاک کی بات ہو رہی تھی نا، میں نے کہا آج ہم بڑی آسانی سے نیا سوٹ لے آئیں گے بازار سے، ہم رفو نہیں کرائیں گے۔ تو یسوع نے بھی یہی کہا، رہن دیو، جو پوشاک بوسیدہ ہے، جو پھٹنے والی ہے، اس کو اتار پھینکو، نئی پوشاک پہن لو۔ اور برے کی ضیافت میں پوشاک دے گا کون؟ یا دلہا دے گا یا دولہے کا باپ دے گا، ٹھیک ہے؟ یسوع نے کہا پرانی گناہ آلودہ پوشاک اتار کے میری راست بازی پہن لو، تو پھر تم برے کی شادی کی ضیافت میں جانے کے قابل ہو جاؤ۔ نئی میں ہے تو پھر مشق بھی نئی ہونی چاہیے۔ ہم یہ نہیں کر سکتے کہ زندگی تو وہ پرانے ڈھنگ پہ چل رہی ہے، ہم کہیں کہ جی ہم نئے ہو چکے ہیں، ہمیں نئی پیدائش کا تجربہ ہو چکا ہے۔ یہ ہو نہیں سکتا۔ دونوں کا ملاپ، نئے اور پرانے کا ملاپ جو ہے کیا ہوگا؟ نقصان دہ۔ میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو کہا تھا کہ دلہن اپنے ماں باپ کا گھر چھوڑ کے اب کہاں چلی گئی ہے؟ ہماری مشرقی دلہن ہے سسرال۔ تو اب سسرال کے قاعدے پہ رہنا پڑے گا نا۔ اگر وہ کوشش کرے گی کہ میں باقیوں کو ڈھال لوں اس پہ جو میرے ماں باپ کے گھر میں ہوتا تھا، تو کیا یہ ممکن ہے؟
नहीं ना। क्या होगा उस शादी का अंजाम? तो आज भी मुझे याद है अपनी बेटी सिबिल की शादी पे भी मैंने यही मैसेज दिया था कि अगर दुल्हन 2 घरों में रहना चाहेगी ना, तो फिर शादी का चलना मुमकिन नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि माँ बाप को छोड़ दे, उस घर को छोड़ दे, लेकिन अगर उसने एक टांग उधर रखी हुई है और एक टांग अपने ससुराल में रखी है, तो वो शादी कभी कामयाब नहीं हो सकती। आपको नया बनना पड़ेगा, आपको उस घर के कायदे और कानून के साथ चलना पड़ेगा। और ये मैं अपनी सारी बेटियों को कह रहा हूं। मिनट बाद फोन करके उधर इतला नहीं देनी कि इधर क्या हो रहा है। और ये होता है, और फिर वो कहते हैं कि जी हम खुश नहीं हैं। अपनी खुशी की राह आपने खुद मसदूद कर दी। 2 कश्तियों का मुसाफिर क्या होता है जी? डूब जाता है। तो यीशु ने कहा फिर 2 कश्तियों में ना रहना, या तो उधर हो जाओ या इधर हो जाओ। है वो कौन सी कलीसिया थी जिसको खुदावंद ने कहा कि तू नीम गर्म है? काश के तू गर्म होता या सर्द होता। तू नीम गर्म है, ना इधर ते ना उधर, ना हाँ जी मुकाशवा में, ना 3 में ना 13 में। किस किस ने यहाँ पर, क्योंकि आजकल तो हस्बैंड्स को बुला लिया जाता है लेबर रूम में, इसलिए मैं ये सवाल कर रहा हूँ, किस किस ने बच्चे की पैदाइश देखी है, डिलीवरी देखी? नहीं? किसी को, कोई नर्स, कोई डॉक्टर, कोई पैरामेडिक, कोई भी नहीं है? जब बच्चा पैदा हो जाता है ना, तो सबसे पहले एक काम किया जाता है, और वो काम ये है कि उसकी नाफ काट दी जाती है। अम्बिलिकल कॉर्ड उसकी काट दी जाती है। अगर नहीं काटी जाएगी तो माँ की जान को भी खतरा है और बच्चे की जान को भी खतरा। बच्चा 9 महीने माँ के पेट में है, वो एक दुनिया में रह रहा है। उस दुनिया में उसका सब कुछ वो नाफ है, उसको खुराक भी और मुदाफत भी और जो कुछ उसको चाहिए वो उस नाफ के जरिए उसको मिल रहा है। लेकिन जब वो पैदा होकर एक दूसरी दुनिया में आ गया, अब उसको उस नाफ की जरूरत नहीं रही। मेरी बात समझ रहे हैं, है ना? नाफ की जरूरत अब नहीं है। तो जब हम रूहानी तौर पर नए सिरे से पैदा होते हैं, कितने लोग अपनी अपनी नाफ काटते हैं? नहीं कोई भी काटता। हम उधर भी रहना चाहते हैं, पिछली जिंदगी के साथ भी ताल्लुक बरकरार रखना चाहते हैं और नई जिंदगी में भी चलना चाहते हैं। नतीजा दोहरा नुकसान। हम वो शादमानी फिर हासिल नहीं कर सकते जो हमारा यीशु हमें देने के लिए आया था। वो नाफ नहीं काटते, हम पुरानी जिंदगी को छोड़ते नहीं हैं, आते वही रहते हैं। तो यीशु क्या कह रहा है? मैं तो बिल्कुल एक नई चीज लेकर आया था, लेकिन अगर उस नई चीज को हासिल करना है तो नाफ कटवानी पड़ेगी। और ये सवाल आज आपके साथ मैं छोड़ कर जाऊंगा कि जिन जिन को नई पैदाइश का तजुर्बा है, क्या उन्होंने अपनी रूहानी नाफें काटी थी कि नहीं काटी? 2 कश्तियों का सवार डूबता है, नुकसान होता है।
مثال آپ کو دوں، فلپیوں کا خط دیکھیں، اس کا 3 باب، یہ پولس لکھ رہا ہے 3 باب اور 4 آیت سے، گو میں تو جسم کا بھی بھروسہ کر سکتا ہوں، اگر کسی اور کو جسم پر بھروسہ کرنے کا خیال ہو تو میں اس سے بھی زیادہ کر سکتا ہوں۔ 8ویں دن میرا ختنہ ہوا، اسرائیل کی قوم اور بنیامین کے قبیلے کا ہوں، عبرانیوں کا عبرانی، شریعت کے اعتبار سے فریسی ہوں، جوش کے اعتبار سے کلیسیا کا ستانے والا، شریعت کی راست بازی کے اعتبار سے بے عیب تھا۔ کیا کہہ رہا تھا؟ اب کیا ہو گیا؟ لیکن جتنی چیزیں میرے نفع کی تھیں انہی کو میں نے مسیح کی خاطر نقصان سمجھ لیا ہے، اپنی ناف کٹوا دی ہے میں نے، سارے پچھلے تعلق، ساری پچھلی کوالیفیکیشنز، اب وہ کیا ہیں؟ آگے چل کے وہ کیا کہتا ہے؟ بلکہ میں اپنے خداوند یسوع مسیح کی پہچان کی بڑی خوبی کے سبب سے سب چیزوں کو نقصان سمجھتا ہوں، جس کی خاطر میں نے سب چیزوں کا نقصان اٹھایا اور ان کو کوڑا سمجھتا ہوں، تاکہ مسیح کو حاصل کر سکوں اور اس میں پایا۔ پہلے کیا تھا؟ وہ سب میری کوالیفیکیشنز تھیں، میرا فخر تھا۔ اب کیا ہے؟ کوڑا، اور یہ کوڑا بھی نہیں ہے لفظ، یونانی لفظ ہے فضلہ۔ تو کیا کہہ رہا ہے؟ چھوڑ دیا، سب کچھ چھوڑ دیا۔ بیٹیوں کی اگزامپل میں نے دے دی تھی، ہم جاب چینج کرتے ہیں تو جہاں نہیں جاتے، اور جی پچھلی کمپنی میں تو یہ ہوتا تھا، کرتے ہیں کہ نہیں؟ تو خود بھی پریشان رہتے ہیں، اپنے کام دینے والوں کو بھی پریشان کرتے رہتے ہیں، کیونکہ پیچھے سے تعلق توڑا نہیں ہے۔ اب وہی چیزیں ہمیں پیچھے کھینچتی ہیں، آگے بڑھنے سے روکتی ہیں۔ یسوع سے سوال کیا گیا تھا کہ تیرے شاگرد روزہ نہیں رکھتے، ہم روزہ رکھتے ہیں۔ یسوع نے کہا تم نے نہ مجھے پہچانا ہے، نہ جو کچھ میں لے کر آیا ہوں اس کو پہچاننا ہے۔ میں دلہا ہوں، اور دلہن جب تک میرے پاس ہے وہ خوش ہے، شادمان ہے، وہ روزہ نہیں رکھے گی۔ ہاں، اگر بیچ میں دوری آ جائے تو پھر روزہ ایک اسپرچول ڈسپلن ہے جو تم کو میرے پاس واپس لا سکتا ہے۔ اور یسوع نے کہا کہ جو کچھ میں لایا ہوں وہ بالکل نیا ہے، اس کا پرانے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو اگر نئے میں رہنا ہے تو پھر پرانے کو چھوڑنا ہوگا، پرانی پوشاک بھی اتارنی ہوگی اور پرانے مشکیزے بھی بدلنے پڑیں گے۔ نہیں بدلے تو پھر رکھی جاؤ روزے۔ اگر زندگی نہیں بدلی تو روزہ کیا کر لے گا آپ کے لیے؟ کرتے رہیں لمبی لمبی دعائیں، عبادتیں کرواتے رہیں، سب کچھ کرتے رہیں، اگر زندگی نہیں بدلی تو ان چیزوں کا بلکہ الٹا زندگی بدل گئی، پھر آپ لوگوں سے یہ نہیں پوچھتے پھریں گے کتنا لمبا روزہ رکھنا چاہیے۔ پھر خداوند آپ کے زندگی، یسوع نے کیا کہا؟ اگر تم مجھ میں قائم ہو اور میں تم میں قائم ہوں تو پھر تو گالی مک گئی نا۔ تو آج ہم نے اپنے آپ سے سوال کرنا ہے، کیا ہم اپنے دلہا کو جانتے ہیں؟ ایک، کیا ہم اس کو جانتے ہیں؟ وہ جس نے آ کر وہ
شریعت کا بھاری جوا ہمارے کندھوں پہ سے ہٹا دیا۔ اس نے کہا میرا جوا لے لو، یہ نرم ہے، ملائم ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس نے کہا میں جو کچھ لایا ہوں یہ بالکل نیا ہے، یہ ایک رشتہ ہے، یہ کوئی مذہب نہیں ہے، یہ رشتہ۔ رشتے میں بندھے رہو گے تو پھر خوشی بھی تمہاری ہے، شادمانی بھی تمہاری ہے، لیکن اگر دوغلے بن کر زندگی گزارنا چاہو گے، آدھا تیتر آدھا بٹیر، تو پھر کام نہیں بننے کا۔ تو ہم نے دوسرا سوال جو اپنے آپ سے کرنا ہے، کیا نئی پیدائش کا تجربہ لیتے وقت اپنی نافیں کاٹ لی تھیں کہ نہیں کاٹی تھیں؟ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔